अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक होंगे। आज सुबह का आगाज़ नाश्ते के साथ आप देख रहे हैं कि मैं नाश्ता बनाने की तैयारी कर रही हूँ। अच्छा, आज ना सुबह एक ऐसा काम हुआ, सुबह एक ऐसा काम हुआ जिसने ना मुझे सोचने पे मजबूर कर दिया कि हम लोग एज़ अ मुआशरा किधर जा रहे हैं। हमें यूँ लगता है कि ये जो 4 लोग हैं ना, ये कोई और ही 4 लोग हैं जो बातें करते हैं। ये जो 4 लोग हैं ना, ये हम लोगों में फ़ॉल नहीं करते और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं होता कि वो जो 4 लोग हम समझते हैं ना कि 4 लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, वो लोग हम ही हैं। हम अक्ल के अंधे बने हुए हैं जिन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है, जो ये सोचते नहीं है कि 4 लोग जो हैं वो हम ही हैं, वो हमने मिल के 4 लोग बनाए हैं। वो 4 लोग कहीं बाहर से नहीं आए हुए। हम लोगों की इतनी बुरी सोच है ना कि हम लोग, अगर कोई बंदा खाता पीता होगा तो हमसे वो बर्दाश्त ही नहीं होना, और यही चीज़ अगर अपने घर में हो जाए तो हम कहते हैं अल्लाह ताला का शुक्र है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। किसी का बेटा है ना, वो बहुत अच्छा कमाना शुरू हो जाए, बहुत अच्छा अपनी फैमिली को खिलाना शुरू हो जाए और बड़ी अच्छी उनको ज़िंदगी फ़राहम करना शुरू कर दे, तो हमारी ना आँखें फटी की फटी रह जाती हैं और हमें यूँ लगता है कि ये खाने क्यों लग गया, ठीक है। और फिर हम वहाँ से ना उसके लिए नए नए अल्फाज ढूंढ के लाते हैं। मिसाल के तौर पे लोग कहेंगे ये तो चोरियाँ करता है, ये तो पता नहीं कहाँ पे डाके मारता है। सबसे बड़ी बात जो है, जो सबसे आसान है कहने के लिए, वो ये है कि ये तो हराम कमाता है। हम ये नहीं देखते कि अगला बंदा किस मेहनत से अपने बच्चों के लिए कमा के ला रहा है या अपनी फैमिली के लिए कमा के ला रहा है। जैसे ही किसी को हमने खाता पीता देखा, बस हम ये शुरू हो गए कि फ़लाँ तो हराम की कमाई खा रहा है, फ़लाँ तो हराम की कमाई नहीं खा रहा। और वही पैसा अगर उसी की बदौलत आपके अपने घर में आना शुरू हो जाए तो फिर वो बंदा तख्त ताज का मालिक होना चाहिए, और उसके बदले में हमारे जो बच्चे हैं ना, वो भी बहुत अच्छे हैं। मैंने बहुत दफ़ा ऐसा देखा है कि एक बंदे को सारा मुआशरा कह रहा होता है कि इसकी तो जो कमाई है ना वो हराम की है, ये तो पता नहीं कैसे का पैसा कमाता है, और फिर उसी बंदे के पास जाएंगे और उसे कहेंगे कि हमारे बच्चों को भी ये सिखा दो, तुम्हारा भला होगा, हमारे बच्चों को भी ये सिखा दो, हमें भी ये बता दो तुम क्या काम कर रहे हो। दिन से रात हो जाती है, सुबह से शाम हो जाती है मुझे इन चीज़ों के साथ डील करते हुए, ये चीज़ें सोचते हुए। मैं एक कुछ अरसा पहले मैं एक बीबी से मिली, औरत से, और उन्होंने मुझे इतनी लंबी तकरीर करके सुनाई कि वीडियोस बनाती हो, तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता, तुम्हें ऐसे नहीं होता, तुम्हें वैसे नहीं होता। मैंने उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि मैं कौन सा कोई वल्गैरिटी कर रही हूँ, मैं कौन सा कोई अपना जिस्म दिखा रही हूँ, या मैं अगर मैं नाच गाने पे वीडियोस बनाऊँ तो मेरे भी आज बहुत ज़्यादा व्यूज़ आ जाएँ, लेकिन मैं एक प्रॉपर चैनल, एक अच्छा कंटेंट क्रिएट करने की कोशिश कर रही हूँ, अपने लोगों को एजुकेट करने की कोशिश कर रही हूँ, जो मिथ्स हैं माशरे में उनको दूर करने की कोशिश कर रही हूँ। लेकिन उसके बदले में मुझे क्या जवाब मिला, ओहो तुमने मरना नहीं है, तुमने अपनी कब्र में अकेले जाना है, तुमने ऐसे करना है, तुमने वैसे करना है। और यही लोग जब हम कामयाब हो जाते हैं, हमारे पैरों तले बिछने तक को जाते हैं और हमें ये पूछते हैं, बार बार हमें ये बताते हैं कि ओ आपका तो काम बड़ा अच्छा है, वाह ये ऐसे है। मैंने पिछले दिनों ना एक वीडियो देखी सोशल मीडिया पे कि जब आपका बच्चा लाइव करना शुरू होता है ना, तो माँ बाप भी उसको गालियाँ दे रहे होते हैं। उसके माशरे में उसके कज़न्स, उसके जो रिलेटिव होते हैं, उनके हमसाए जो होते हैं, सब उसको गालियाँ दे रहे होते हैं। जैसे ही वो बंदा 1 साल में 5-6 महीने में या जब भी कमाने के काबिल हो जाता है, तो उससे कोई भी क्वेश्चन नहीं करता कि ये कमाई तुमने आया लोगों को गालियाँ दे के कमाई है, आया लोगों के साथ नाच गाना करके कमाई है, या तुमने किसी अच्छे तरीके से कमाई है। लेकिन उसकी वो इज़्ज़त बन जाती है कि जी ये अब बहुत अच्छी जगह पे फॉल कर रहा है। आपने बीसियों लोगों के ऐसे वाक़यात देखे होंगे, ऐसी चीज़ें देखी होंगी कि आपको खुद पता चला होगा कि पहले माँ बाप ने डिसऑन कर दिया, फिर बाद में लड़की घर का ख़र्चा चलाने लगी, और उसके बाद माँ बाप ने, बहन भाइयों ने, माशरे ने, हर किसी ने उसको गले से, ना सिर्फ गले से लगाया बल्कि उसको एप्रिसिएशन दी। और हमने अपने फिर बच्चों के बारे में बच्चों को उसके पास भेजा कि इससे तालीम हासिल करो, इससे पूछो इसने पैसे कैसे कमाए हैं। माशरे का काम सिर्फ पैसे कमाना रह गया है। हमारे माशरे में हम लोग सिर्फ ये सोचते हैं कि फ़लाँ क्या कर रहा है। अब मैं आपको यहाँ पे एक और छोटी सी मिसाल दूँगी। किसी की बहू है ना, तो वो बेचारे अगर बुरे हालात में हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल वो अफोर्ड नहीं करते कि अपनी बहू के लिए वो अरेंज कर सके काम वाली, या फॉर एग्ज़ाम्पल वो नहीं अरेंज कर पाते कि अगर बहू की प्रेगनेंसी हो तो वो उसको बहुत अच्छा खिलाएं पिलाएं, ठीक है। लेकिन आप अफोर्ड करते हो,
آپ افورڈ کرتے ہو، لیکن آپ کیا کرتے ہو، اچھا میں کیوں اس کو کام والی رکھوا کے دوں، میرے فلاں رشتہ دار ہیں ان کے گھر بھی تو کام والی نہیں ہے، میرے فلاں رشتہ دار ہیں ان کی تو کام والی نہیں ہے، پھر آپ اپنے آپ کو مالی طور پہ بھی اس لحاظ سے، یہ بات بہت کڑوی ہے، مجھے پتہ ہے یہ بات بہت کڑوی ہے، لیکن آپ تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں، دوسرے کے پاؤں میں جوتے میں ہر وقت پاؤں گھسیڑنا ضروری نہیں ہوتا، ہر وقت دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی کرنا ٹھیک نہیں ہوتا، اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں اور اس چیز کو سمجھیں کہ اگر اللہ پاک نے آپ کو کسی مقام پہ بٹھایا ہے تو کسی وجہ سے بٹھایا ہے، ٹھیک ہے، کچھ سوچ کے بٹھایا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگر آپ کو 4 پیسے دیے ہیں اور آپ کو یہ بتایا ہے کہ تم زندگی کی سہولیات اپنے گھر والوں کو مہیا کر سکتے ہو، تو بھائی کیوں نہیں، کیوں آپ لوگ اس کیٹیگری میں شامل ہونا چاہتے ہو کہ فلاں نے اپنی بہو کے لیے، پھر یہ بڑی گندی بات ہے کہ آپ کے گھر میں کام والیاں لگی ہوتی ہیں، آپ کی بیوی کو، آپ کی بہن کو، آپ کی ماں کو، سب کی خدمت کاری ہوتی ہیں، تب تک وہ کام والیاں رکھنی جائز ہیں، سب ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی وہ کام والی آپ کی بیوی کے کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے یا جیسے ہی گھر میں کام آ جاتی ہے تو آپ لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ اب اس کام والی کی کیا ضرورت ہے، ٹھیک ہے، آپ یہ پھر یہ کہیں گے کہ فلاں نے تو اپنے گھر میں کام والی نہیں رکھی تھی، ٹھیک ہے، گھر کے کام کرنا عورت کی ذمہ داری ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ عورت کو اوور برڈن کر دیا جائے، یہاں پہ 4 4 5 5 دیور جیٹھ بیٹھے ہوتے ہیں، 2 2 3 3 نندے بیٹھی ہوتی ہیں، اور وہ ایک بیچاری جو لائی ہوتی ہے اس کو آپ لوگ کام پہ لگا دیتے ہو، اور پھر آپ مثال دیتے ہو کہ فلاں نے بھی تو اپنی بہو کو کام والی نہیں رکھ کے دی، لیکن جب دوسری سائڈ پہ آپ لوگ آتے ہو تو پھر آپ کہتے ہو کہ کوئی بندہ اچھا کما رہا ہے، کوئی اچھا کام کر رہا ہے، تو پھر آپ اس کو دیکھ کے جیلس ہوتے ہو، موازنہ کہاں ہے ہماری سوسائٹی میں، ہماری سوسائٹی میں کسی چیز کو کہتے ہیں نا کہ مناسب مقدار میں چیز کھائیں نا تو پیٹ خراب نہیں ہوتا، ہمارے ہاں یہ الٹ ہے، ہمیں جہاں پہ مفتے کا ملے گا وہاں پہ ہم آنکھیں بند کر کے اتنا زیادہ کھائیں گے، اتنا زیادہ کھائیں گے کہ ہمارا پیٹ خود ہم سے معافیاں مانگنی شروع ہو جاتا ہے کہ بھیا بس کرو اب مت کھاؤ، اور جہاں پہ ہمیں خود کھلانا کسی کو پڑ جائے تو ہم اپنے ہاتھ پاؤں باندھ لیتے ہیں، سائڈ پہ کر لیتے ہیں اور ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اس ساری تنقید کا مقصد کیا ہے، میں جو اتنا بولی ہوں اس ساری تنقید کا مقصد کیا ہے، اس ساری تنقید کا مقصد یہ ہے کہ جو معاشرے کے 4 لوگ ہیں نا، یہ بھیا یہ کہیں سے اٹھ کے نہیں آ رہے، یہ ہم 4 لوگ ہیں، ہم 4 لوگ ہیں، ہم ہیں جو ایک دوسرے کو، ہمیں کسی کی بات بری لگی، ہم نے آگے سے جا کے دوسرے بندے کو بتائی، اس نے کسی اور کو بتائی، اس نے آگے سے کسی اور کو بتائی، اور یہ بن گئے 4 لوگ، ٹھیک ہے، جو ہمارے معاشرے میں گندگی پھیلاتے ہیں، جو ہماری چیزیں خراب کرتے ہیں، یہ کوئی دوسرے لوگ نہیں ہیں، یہ ہمیں بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے، جب آپ کی لائن درست ہے، آپ ایک اچھا کام کرے ہو، آپ بے خوف و خطر ہو کے وہ کام کرو، اور جب آپ کو یوں لگے نا کہ مجھے فلاں لوگ تنقید، مجھے بڑی سٹریس ہوتی ہے جب لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ جو تم انٹرنیٹ پہ کام کر رہی ہو لوگ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ، ہاں مجھے اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، پر آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ اگر میں کسی دفتر میں جا کے کام کرتی ہوں اور وہاں پہ جا کے لوگ مجھے ہراساں کرتے ہیں تو پھر وہاں کا جواب دے کون ہے، کیا میں اس چیز سے بری الذمہ ہوں کہ میرے ساتھ کوئی ہراسمنٹ کر رہا ہے تو میں بری الذمہ ہوں، نہیں، میں بری الذمہ نہیں ہوں، وہاں پہ بھی آپ لوگ مجھے ہی کہیں گے کہ فلاں نے تمہارے ساتھ ہراسمنٹ کی تو پھر تم گھر بیٹھ جاؤ، کہیں پہ بھی کسی بھی کام میں لگ جاؤ، جو مرضی کرنا شروع ہو جاؤ، آپ، ہم دنیا کو خوش نہیں کر سکتے، اس لیے دنیا کو خوش رکھنے کی بجائے، دنیا کو سیٹسفائی کرنے کی بجائے اپنی دنیا سنواریں، اپنے آپ کو سنواریں، اپنی چیزیں درست کریں، اپنے آپ کو خوش رکھیں، اور وہ کریں جو آپ کو اچھا لگتا ہے، وہ نہیں جو لوگوں کو اچھا لگتا ہے، یہ جو مینٹیلٹی ہے نا کہ فلاں کیا کہے گا اور فلاں نے میرے بارے میں کیا کہہ دیا، اگر میں نے گھر میں ایکسٹرا فیسلٹیز پرووائڈ کر دیں تو مجھے لوگ کیا کہیں گے، اگر بچوں کو کھانے پہ لے کے گیا تو لوگ مجھے کیا کہیں گے، اگر میں ایسے کیا تو مجھے لوگوں نے کیا کہنا ہے، ان چیزوں کو چھوڑیں، یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت پیچھے رہ جاتی ہیں جب آپ دیکھتے ہیں اپنی فیملی کو اور ان کی سپورٹ کرتے ہیں اور ان کو خوش رکھتے ہیں، اور بہنوں کے علاوہ بیویاں بھی آپ کی اتنی ہی ذمہ داری ہیں تو ان کا بھی خیال رکھا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر کسی کو کسی بات سے کوئی تنقید ہو تو آپ مجھے بلا جھجک اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، مجھے میسیجز کر کے بتا سکتے ہیں، مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، اور امید ہے کہ کسی کو کوئی بات بری نہیں لگے گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔